सफीर पाकिस्तान, आपके जज्बों का तर्जुमान। वतन से दूर, वतन की आवाज और आपकी पहचान। सफीर पाकिस्तान, हर जगह हर पल आपका अपना सफीर पाकिस्तान नजर आता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान के साथ हाजिर खिदमत है। कहिए कैसे मिजाज है। मुझे उम्मीद है कि प्रोग्राम आप पाबंदी से देख रहे होंगे और दूसरों को देखने की तलकीन भी कर रहे होंगे। सफ़ीर पाकिस्तान इस वक्त देखा जाने वाला सबसे बड़ा प्रोग्राम है। नंबर 1 प्रोग्राम है रेटिंग के लिहाज से, कंटेंट के लिहाज से, प्रोग्रामिंग के लिहाज से। ऐसे 20-25 साल से आपकी खिदमत में पेश है। सफ़ीर पाकिस्तान की खूबी है कि वो आने वाले मसाइल को ज़ेर बहस लाता है और आपको आगाही देता है। इसके अलावा आपको मुख्तलिफ़ कम्युनिटी के लोगों से मुलाकातें कराता है और पूरे अमेरिका की तस्वीर आपके सामने पेश करता है। सफ़ीर पाकिस्तान एक मिशन है, एक अवामी प्लेटफॉर्म है और ये आपकी आवाज़, आपके जज्बात और आपके एहसास का तर्जुमान भी है। सफ़ीर पाकिस्तान। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आइए देखते हैं कि आज के प्रोग्राम की हाईलाइट्स क्या हैं। मुलाज़ फरमाइए द हाईलाइट्स ऑफ द प्रोग्राम। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम भी भरपूर और मालूमाती है। आज हमने 2 एक्सक्लूसिव इंटरव्यू शामिल किए हैं, जो कि एक सैन फ्रांसिस्को सैन होजे से है और एक सैक्रामेंटो से है। इसके अलावा आज लोकल ग्लोबल में भी बहुत कुछ हमने शामिल किया है। आज का पहला इंटरव्यू है एक मुलाकात ज़ैन जीवन जी से। ज़ैन जीवन जी से मेरी मुलाकात 30 साल से है। वो एक शख्सियत है जिसने मुसलसल स्ट्रगल की है, मुसलसल मेहनत की है और अपना एक नाम बनाया है, काम में भी, बिजनेस में भी और कम्युनिटी में भी। तो ये मुलाकात आज के प्रोग्राम में शामिल है। इसके अलावा ऑफकोर्स सैक्रामेंटो जो सबसे ओल्डेस्ट सिटी है, वहाँ भी हमने एक मुलाकात की है जनाब अकील साहब से। अकील साहब जो हैं वो डेफिनेटली एक बिजनेसमैन भी हैं और एक नया उन्होंने रेस्टोरेंट खोला है जिसका नाम है हवेली। हवेली को मैं क्यों दिखाना चाहता हूँ कि हवेली जो है वो पूरी एक तस्वीर है पाकिस्तान की। वो एक तस्वीर है हमारी सकाफ़त की। वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती है। हवेली रेस्टोरेंट जो है वो एक नुमाइंदा रेस्टोरेंट है पाकिस्तान का। जहाँ आप जाएँ तो आपका एहसास होगा कि आप सैक्रामेंटो में या अमेरिका में नहीं, आप पाकिस्तान में बैठे हैं। और ये सब काम किया है हमारे दोस्त अकील साहब ने। वो रिपोर्ट आज के प्रोग्राम में शामिल है। मुझे उम्मीद है कि आप जब कभी भी सैक्रामेंटो जाएँ, हवेली रेस्टोरेंट का दौरा ज़रूर कीजिए और वहाँ की कढ़ाई गोश्त खाना मत भूलिए। तो आइए देखते हैं पहले ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट्स, इंटरव्यूज़, उसके बाद आपको ले जाएंगे हम लोकल ग्लोबल में। लेकिन जाने से पहले ये बताना चलूँ कि सफ़ीर पाकिस्तान की अवार्ड नाइट भरपूर तरीके से जारी और सारी है। ये अवार्ड नाइट गोना बी मदर ऑफ ऑल द अवार्ड नाइट्स ये एवर अटेंडेड। हमने नहायत ही कामयाबी से सैन फ्रांसिस्को, डैलस, न्यू जर्सी, वाशिंगटन डीसी और अब हम हैं लॉस एंजल्स में। नाज़रीन, मुख्तलिफ शहरों में प्रोग्राम करना लॉस एंजल्स से जाके इतना आसान नहीं होता, लेकिन सफ़ीर पाकिस्तान ने यह कामयाबी आपके ताउन से हासिल की है और अब तक हम कई 100 लोगों को इंट्रोड्यूस करा चुके हैं, उनको रिकगनाइज़ कर चुके हैं। अगर आप समझते हैं कि आपकी सफ़र में कोई ऐसी शख्सियत है जिसको आप रिकगनाइज़ कराना चाहते हैं, जिसको आप पहचान कराना चाहते हैं, सफ़ीर पाकिस्तान से रब्ता कायम कीजिए। और हाँ, सफ़ीर पाकिस्तान में एडवर्टाइजिंग, स्पॉन्सरशिप के लिए हमसे रब्ता कायम करें। देयर इज़ अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी, लॉट ऑफ थिंग कमिंग on your way, inshallah. You'll be very happy. सफ़ीर पाकिस्तान is the only network, is the only program पूरे अमेरिका में ग्लोबली जो कम्युनिटी का सबसे बड़ा जय्यद प्रोग्राम है। आइए चलते हैं आज के प्रोग्राम में। मुलाज़ा फरमाइए एक्सक्लूसिव रिपोर्ट हमारे नुमाइंदों की, इंटरव्यूज़, व्यूज़, ओपिनियन, सब कुछ आज के प्रोग्राम में। Kaba Fusion. We are a respected national and regional provider of home infusion services in California and the surrounding states. काबा फ्यूजन एक होम इन्फ्यूजन कंपनी है
اور میں اس کا CEO ہوں. میرا نام ڈاکٹر سہیل مسعود ہے. ہمارے 7 آفیسز ہیں نیشن وائڈ امریکہ میں: لاس اینجلس، ڈیلس، شکاگو، فلیڈیلفیا، نیو جرسی، میساچوسیٹ اور میامی فلوریڈا میں. اگر آپ کو کسی طرح کی بھی ہوم انفیوژن سروسز کی ضرورت ہے جس میں IV اینٹی بایوٹکس، TPN، پین مینجمنٹ، ہم وہ آپ کو گھر پہ پرووائڈ کر سکیں گے اور ہماری نرسز جا کے آپ کو سروسز دیں گی. Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused infusion company with 20 years of experience in specialty infusion therapy, such as immune globulin, antibiotics, and TPN. Our pharmacists, nurses, reimbursement specialists, and courteous customer representatives work together to provide patients with safe and reliable care. Kaba Fusion لیڈر ہے ہوم انفیوژن سروسز پرووائڈ کرنے میں امریکہ میں، اور اس کی سروسز مانی جاتی ہیں اور اس کے جو نام ہے وہ ارنسٹ اینڈ ینگ کے انٹرپرینور آف دی ایئر ایوارڈ میں شامل ہے. Kaba Fusion provides the medications, pumps, IV supplies, and administrative support required for a complete infusion experience. شاہنواز حلال تندوری ریسٹورنٹ کا ایک اور دھماکہ، کھلا ڈلا اوپن باربیکیو ہر اتوار کو پائنیبل ایوارڈ لٹل انڈیا میں. ضرور جائیے. شاہنواز کا اوپن باربیکیو جوسی، مزیدار، چٹخارے دار. ضرور جائیے اور اپنی فیملی کو بھی لے جائیے. اوپن باربیکیو ایٹ شاہنواز حلال تندوری ریسٹورنٹ. Z&F Fashion brings you Fashion Exhibition 2017 on Saturday, March 4th at Crown Plaza, Austin, and Sunday, 5th March at Noah's event venue, Houston, Texas. This exhibition will present an opportunity to buy all bridal and semi-bridal dresses as well as the latest formal and casual outfits and eye-catching jewelry. For sponsorships and stall bookings, please call 630-776-9407. Download the mobile app Z&F Fashions. Chandni Exclusive, North America's one-stop destination in Chicago. Choose from our one-of-a-kind signature designs or meet our expert designers to create a truly unique custom-made bridal dress. Hassle-free, on-site fitting and alterations available with our friendly and professional staff. Chandni Exclusive. Let us make your big day brighter. For more information, call 773-973-6000 or visit chandniexclusive.com. The Human Development Foundation, celebrating 20 years of service. Help make the world more equal. We choose to help people fulfill their dreams because we care. The Human Development Foundation has educated over 13,000 children in their 94 schools. 12,000 adults have learned vocational skills, and over 1.5 million people have benefited from their community health centers. Together, we can change the world. سفیر پاکستان کی 11ویں ایوارڈ نائٹ کی تقریب کی بھرپور تیاریاں. اعلیٰ پیکیج کی شاندار مثال 25 سال سے لگاتار. جیو کا معروف پروگرام سفیر پاکستان پیش کرتا ہے رنگ رنگ پروگرام، کامیاب ترین لوگوں کی پہچان اور ان کی خدمات کا اعتراف. بروز اتوار ونڈیم ہوٹل انہائم کیلیفورنیا. کامیابیوں کامرانیوں کی کہانی سفیر پاکستان کی زبانی. مزید معلومات کے لیے آج ہی کال کریں.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान आज सैन होज़े में मौजूद है और ऑफ कोर्स मैं लॉस एंजल्स में होता हूँ और ये मेरा नेबर है और मुझे बड़ी खुशी है कि मैं काफ़ी वक्त गुजारा हूँ आजकल सैन होज़े, सैन फ्रांसिस्को और सैक्रामेंटो में, क्योंकि आई वांट टू ब्रिंग सम वेरी यूनिक एंड वेरी लीड स्टोरीज़ आउट ऑफ दिस स्टेट एंड सिटीज़। और आज एक बहुत ही इंतहाई दिलचस्प और बड़ी मालूमाती स्टोरी है मेरे पास और जिसका एक सियासी बैकग्राउंड भी है और एक तारीख़ी बैकग्राउंड भी है। जिस शख्स को मैं आज मुतारिफ़ करा रहा हूँ आपको, उनका नाम है ज़ैन जीवन जी। कम्युनिटी में काफ़ी सोशली एक्टिव हैं, समाजी फलाई कामों में आगे हैं, चैरिटेबल कामों में आगे हैं और इनके जो पगड़दादा जो थे वो कीनिया में एक अहम तरीन ओहदे पर फायज थे और बहुत अहम रोल था। हमारे नाज़रीन मालूम करना चाहेंगे कि आप कब आए अमेरिका, कैसे आए, क्यों आए और आपने क्या किया यहाँ पे, कौन सा बिज़नेस का आगाज़ किया आपने? मैं पैदा कीनिया में हुआ था, ईस्ट अफ्रीका में, और 1960 में हम कराची मूव हो गए थे वापस। दादा क्योंकि उनका बिज़नेस हुआ था, अबू वहाँ के। जब मैं कराची गया तो मैं कराची ग्रामर स्कूल में पढ़ रहा था, वही स्कूल उसी बैच में जिसमें जरदारी साहब भी पढ़े थे, मुर्तज़ा भुट्टो हमारी क्लास में थे सब। बड़ी अच्छी ज़िंदगी थी। फिर उसके बाद मेरी शादी हुई और शादी के बाद मेरे पहली औलाद हुई मिसबा। उनको कुछ रिसेसिव जीन की वजह से एक डिजीज़ की प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से उनका इंतकाल हो गया। मिसबा का इंतकाल हुआ व्हेन शी वाज 6 months ओल्ड। उसके फ़ौरन बाद मेरी वालदा का इंतकाल हो गया। वो उनको कोई थोड़ा सा कुछ चोट आई थी, उसके लिए पैर में कोई तकलीफ़ हुई, वो मिड ईस्ट गए और वहाँ शी कुडंट रिकवर। बहुत यंग एज पर अम्मी फौत हो गई। उसके 6-8 महीने के बाद अबू की डेथ हो गई और उसके फ़ौरन बाद मेरी फिर एक ज़ैनब बेटी पैदा हुई जो आज यहाँ अमेरिका में है, अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी अफेयर्स में लिखती हैं। और फिर उसके बाद मेरा तीसरा बेटा पैदा हुआ अली, और अली को वही डॉक्टर्स ने कहा, डायग्नोज किया जो मिसबा को हुआ था। तो हम अली को इलाज के लिए यहाँ ले आए अमेरिका में, और यहाँ उसके 6 महीने इलाज हुआ और उसके बाद अली भी फौत हो गए। तो काफ़ी हैवी, क्योंकि आप सोचें कि तकरीबन 3-3.5 साल में मेरी बेटी, मेरी वालदा, मेरी अम्मी, मेरे वालिद और मेरा बेटा, और मेरी उम्र उस वक्त मेरे ख्याल में 25 साल की होगी, 26 साल की। तो मैं अमेरिका पहुँच गया। यहाँ मैं लीगल नहीं था काम करने के लिए, तो गैस स्टेशन में काम कर रहे हैं, इधर कर रहे हैं, बच्चे का इलाज हो रहा है। तो मैंने देखा कि एक वैक्यूम था उस ज़माने में। कोई नॉन US सिटीज़न जो अब बाहर से आते थे, उनके लिए कोई इंश्योरेंस प्रोडक्ट नहीं थी। तो मैंने एक प्रोडक्ट बनाई कि जिससे आप जो बाहर के लोग आए वो ट्रैवल इंश्योरेंस नहीं लेकिन मेडिकल इंश्योरेंस ले सकें, क्योंकि मेरे बच्चे के फौत होने के बाद बहुत बिल्स हो गए थे, $80,000 to $100,000 के बिल्स थे, और 83 में ये बहुत बड़ी अमाउंट थी। तो हमने 1985 में ये कंपनी खोली। इस कंपनी का नाम था जीवन जी इंश्योरेंस। उसका आगे जाके जब इंटरनेट का ज़माना हुआ तो G1G.com इंश्योरेंस। वो कंपनी आज भी है। वो इस वक्त दुनिया की सबसे, मैं सोचता हूँ, वन ऑफ द बेस्ट कंपनीज इन द वर्ल्ड जो इंटरनेशनल मेडिकल इंश्योरेंस देती है। हमारे पर बेशतर लोग हैं दुनिया में, इंडिया में, पाकिस्तान में, चाइना में, इंग्लैंड में, जो ये लेते हैं, बड़े एग्जेक्टिव्स लेते हैं जो सारी दुनिया में उनको इंश्योरेंस मिलता है, कहीं भी दुनिया में ट्रैवल करें। लेकिन वो बनाना कंपनी तो बड़ा नहीं था उस ज़माने में। मैं एक गली से दूसरी गली किसी को पूछा, कोई ट्रैवल कर रहा ले रहे हैं। लेकिन होना अल्लाह मियाँ जो चाहता है ना वही होता है। होना ये था कि सिलिकन वैली जो है ये फटने वाली थी, और इधर बेशतर लोग बहुत ही इंटेलिजेंट और माइग्रेंट सारे साउथ एशिया से आने वाले थे, इंडिया पाकिस्तान से। और यहाँ जो कंपनी सॉफ्टवेयर की खुलने वाली थी 90s में, वो ये करते थे कि वो इंश्योरेंस देते थे अपने एम्प्लॉय को और उनकी स्पाउस को नहीं देते थे। स्पाउस के पास या एक नंबर होता है, सोशल सिक्योरिटी नंबर, जो अमेरिका में ज़रूरत होती है इंश्योरेंस लेने के लिए, वो नहीं होता था। तो हमने 5 साल पहले एक कंपनी खोली थी जो ये लोगों को इंश्योर कर सके। अच्छा।
تو یہ سارا ماڈل ہی چینج ہو گیا. اور وہ پھر وہ گوگلز بن گئے, وہ یاہوز بن گئی, وہ فیس بک بن گئے. انٹرنیشنل بینیفٹس گوگل کے بھی کیے ہیں ہم نے, ان کے بھی کیے ہیں, ساری کمپنیوں کے کیے ہیں. اور وی بیکیم اے ہاؤس ہولڈ نیم. آج تک بڑی بڑی کمپنیاں, میٹ لائف ہے جیسے, وہ اگر آپ ان کو ٹریول انشورنس, وزٹر انشورنس کہیں تو وہ آپ کو سائٹ پر بھیجیں گے www.met.gv. وہ ہم ان کو پروڈکٹ بنا کے دیتے ہیں بڑی بڑی کمپنیز کو. تو یہ تو بس قسمت کی بات ہے کہ ادھر موجود ہے اور ہم نے یہ کمپنی کھولی. اچھا, اس طرح میں امریکہ ہے. تو میں چاہوں گا آڈینس سے وہ آپ شیئر کریں اپنا تاریخی پس منظر. 2 فیملی ہیں, امی کی سائڈ اور ابو کی سائڈ. امی کی سائڈ تپال فیملی ہے, امی جی ولی جی والے, اور ابو کی سائڈ جی جی فیملی ہے. تو ابو کی سائڈ جو ہے دادا کراچی کے پیدائش ہوئے تھے, ان کو کوئی جھگڑا مگڑا ہوا اپنے ابو کے ساتھ, وہ آسٹریلیا بھاگ گئے کچھ 1857 میں. آسٹریلیا گئے, وہاں انہوں نے برٹش جنرلز کو سن لیا کہ وہ افریقہ میں ریل روڈ لے کر رہے ہیں, لیبر نہیں مل رہا ان کو. اچھا, لیبر نہیں مل رہا. وہاں سے وہ بھاگ کے افریقہ نکل گئے کینیا میں. تو کینیا گئے اور وہاں جا کے انہوں نے کانٹریکٹ لیا ریل روڈ لے کرنے کا سارے افریقہ میں. ٹھیک ہے. تو ایک وقت پر آ کے 1890s میں ان کے پاس 38,000 امپلائیز تھے جو انڈیا سے منگائے. انڈیا سے منگائے تھے, یعنی انڈیا اس وقت, انڈیا پاکستان ایک ہی تھا نا. ہاں ایک ہی تھا, سب کانٹیننٹ, وہ تھا برٹش انڈیا تھا. بالکل برٹش انڈیا سے یہاں لیبر منگائی اور وہ مینیج کر کے انہوں نے, تو اب وہ بہت ہی پاورفل ہو گئے. پھر انہوں نے آگے جا کے, تو اگر آپ ابھی کینیا میں جائیں تو ایک جیون جی گارڈنز ہے سینٹر میں. انہوں نے مین سینٹر آف نیروبی میں ایک گارڈن لیا. انہوں نے کہا یہ پاک ہونا چاہیے, فری ہونا چاہیے ہمیشہ. پھر انہوں نے ایک اسٹیچو بھی ہے ان کا, جیون جی کا اسٹیچو ہے وہاں پہ, دادا کا اسٹیچو ہے کہ نیروبی میں, انہی اسٹیچو ہے نیروبی. تو کنسیڈر ون آف دا فاؤنڈرز آف نیروبی. اور ابھی جو انڈین پاپولیشن جو پورے افریقہ میں پھیلی ہوئی, تو جیون جی واز دا فرسٹ امنگ دیم. ابھی ایک لاسٹ سپٹمبر میں ایک آرٹیکل آیا تھا ٹائمز آف انڈیا میں, جس میں مودی, شوہاب مودی, وہ جو پروڈیوسر ہیں فلم کے, ان کے دادا اور ابو کا ذکر ہے اس پیپر میں. اچھا, کہ یہ 2 آدمی تھے جنہوں نے پورا افریقہ کو اسٹیبلش کیا. ٹھیک تو ہے. کافی انوالوڈ بندے تھے. پھر اس کے بعد 60s میں ہم پاکستان آ گئے اور وہاں رہے. تو آپ نے بتایا تھا کوئی برٹش کمانڈرس اور وہاں جو کولونیل لیڈر تھے, واسرائے وغیرہ کولونیل کینیا کے, ان کے ساتھ بھی آپ کے وہ ہے کہ وہ بڑی انیوژل بات تھی کہ اس زمانے میں گورے جو ہیں وہ زیادہ تر ایشینس کو رسپیکٹ نہیں کرتے تھے, اور کلوں کو بھی, افریقن امریکنس کو بھی. ٹھیک ہے. ان کے ساتھ ملنا جلنا زیادہ کم رہتا تھا. تو دادا کا بڑا انیوژل تھا کہ وہ کمانڈر آف چیف آف کالونیز ان کو مل رہے ہیں. جنرل سمٹس جو ہیں ساؤتھ افریقہ کے پریسیڈنٹ, وہ وزٹ کرتے تھے کینیا, تو ہمارے گھر پہ آتے تھے, وزٹ کرتے تھے. تو ویری انیوژل. سارے گورنر, سارے نیدرلینڈ کے, اور سارے ادھر پاور ہاؤس کے ساتھ ہوئے, کیونکہ وہ ان انٹرپرینور بزنس میں تھے, سارے ہر چیز کا بزنس ٹریڈ تھا ان کے پاس. تو ویری ویری پاورفل مین. ایک زمانے میں یاد ہے جب وہ کوئین کو شپنگ کے اوپر ریسٹرکشنز ڈالے تھے انڈینس کو, تو میرے خیال میں 1 ملین پاؤنڈز انہوں نے ڈونیٹ کیے تھے کوئین کو, ٹو گیو ایکول رائٹس, شپنگ رائٹس ٹو انڈیا. 1 ملین پاؤنڈز 1902 1903 میں, ٹرن آف دا سینچری میں. تو بہت ہی اینڈ بہت سا کام بھی کیا انہوں نے. اچھا, یہ بھی آپ نے مجھے بتایا تھا جو ہمارا زو ہے اس میں بھی آپ کے کوئی, ہاں اس میں ایک بینڈ شیل ہے, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ دس بینڈ شیل ان دس پلیس ہیز بین ڈونیٹڈ بائی AMGVG کراچی زو میں. ہی واز این اینیمل ایکٹیوسٹ, افریقہ کے تھے تو بڑا شوقین تھے. بہت سے کام کیے ہیں یہ. اور دادا واز اے ویری پرومیننٹ مین, ویری پرومیننٹ مین. پورا نام کیا تھا ان کا؟ علی بھائی ملا جیون جی. علی بھائی ملا جیون جی, بوری طبقے سے. بوری طبقے سے. اچھا اچھا اچھا. So you have all the product. You have a life insurance, you have a health care product. We basically do business insurance. Business insurance. ایک چیز ہم کرتے ہیں آج کل, یہ رائڈ شیئر جو ہو رہی ہے, جیسے اوبر ہے, لفٹ ہو گئی, اس کے جو پروڈکٹ ہے ڈیزائن اور کریٹ کرنے میں ہمارا بڑا ہاتھ ہے اس میں. تو ابھی جو آپ کی فیملی ہے اس پہ, یعنی کہ مسز, یور ڈاٹر اینڈ یور سن, 2 بیٹے. 2 بیٹے کیا کرتے ہیں؟ ایک بیٹے وہ جو ہیں وہ تو میری ایک کمپنی ہے جیون جی, جو پرانی اوریجنل کمپنی, وہ چلاتے ہیں. اس کو دوسرے لیول پر لے گئے ہیں وہ, اور زبیر ان کا نام ہے. زینب وہ ابھی گھر میں ریلیکس کر رہی ہیں, بچے کا خیال رکھتی ہیں. بٹ شی از ٹو رن ون آف مائی ڈویژنز, اور وہ امریکن فورن پالیسی افیئرز ایک بلاگ ہے, اس کے اوپر لکھتی ہیں. اور دوسرے ذیشان ہے, وہ بھی پڑھ رہے ہیں. یہ جو سلیکون ویلی ہے نا, ہاں,
یہ ایک بہت اہم ترین جگہ ہے پوری دنیا کی نظر میں. یہاں سے بڑی بڑی کمپنیاں ابھری ہیں, گوگل, یاہو, hotmail.com, فیس بک, یہ وہ, اوبر, سارا یہاں سے ابھرا ہے. تو یہ بتائیں اس تمام سینیریو میں, اس ایریا میں جو پاکستانی امریکنس ہیں ان کا کتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے؟ واٹ از دا لائف یہاں جو ہے نا, جو بھی پاکستانی ہے جہاں بھی ہے ٹاپ پر ہے, ٹاپ پہ ماشاء اللہ. انفیکٹ انڈینز بھی بہت ٹاپ پر ہیں. بالکل بہت بالکل. ظاہر بات ہے ایک پاکستانی کے 20 انڈین ہوتے ہیں, لیکن 10 پاکستانی میں سے 7 یا 8 ٹاپ پر ہوں گے. انڈین 10 میں سے 3 سے 4 ٹاپ پر ہوتے ہیں, 6 ان کے سافٹ ویئر کوڈ رہتے ہیں. جی سو پاکستان از ڈوئنگ مچ بیٹر دیٹ وے. بالکل بالکل وہی. دے ورک ٹوگیدر, آپس میں کام کرتے ہیں, یہ نہیں کہ کسی کو بیچنے کی تکلیف, ایمانداری سے کام کرتے ہیں, وقت دیتے ہیں فلانتھروپی کو, وقت دیتے ہیں دوستوں کو اور زندگی کو بھی. اٹس اے ڈفرنٹ پاکستانی, پر اٹس بیکاز دی انوائرمنٹ بھی ادھر ایسا ہے. لیکن پاکستانی سب ٹاپ پر ہیں, اچھے اچھے لوگ ہیں. اچھا بتائیے, پاکستان کو ایک مثالی کنٹری بنانے کے لیے پاکستانی عوام کو کیا کرنا ہوگا, وہاں کے لیڈرشپ کو کیا کرنا ہوگا؟ ہر پاکستانی اپنی فلسٹ پوٹینشیل پر محنت کرے, اور اگر 8 گھنٹے کا دن ہے تو اس میں 8 گھنٹے کے بجائے 10 گھنٹے کام کرے, 8 گھنٹے کے بجائے 4 گھنٹے نہ کرے. کمپلین کرنا چھوڑ دے کہ پانی نہیں آ رہا ہے, بجلی نہیں آ رہی. آپ سوچو کہ آپ اپنا سٹینڈرڈ ایک سٹیپ آگے بڑھا دو. ہر انسان اپنا سٹینڈرڈ ایک آگے بڑھانا ہے آپ نے, اور کوئی کا خوف نہیں, اور دوسرے آدمی کو بھی چلنے دو. کسی کی مدد کر سکو تو کرو. اگر کوئی بھی اور پاکستانی ہے جو کہیں پھنسا ہوا ہے تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے جاؤ, اس کو نکالو. میں یہ ٹیبل بیٹھا ہوا ہے آپ کے پاس, یہ ٹیبل, یہ میں جب نے خرید رہا تھا تو میں ایک پاکستانی کے پاس گیا, اس نے کہا یہ تو میں سپلائی نہیں کرتا ہوں. میں نے کہا بات سنو, اس کا تم وہاں جا کے کہیں ڈھونڈو کہ کہیں تم سپلائی کر سکو. آپ کسی ہر پاکستانی کو کھینچو باہر کے, اس کو میں لے آؤں. اگر آپ کی کمپنی ہے تو اس میں پاکستانیوں کو امپلائی کرو. اگر کسی کوئی چیز لے رہے ہو تو پاکستانی سے لو. آئی تھنک دیٹس دی اونلی وے. لیکن ہر پاکستانی ایمانداری سے کرے. وی آر ویری اسمارٹ, not only in looks, we are also smart in brains. We are very quick. ہم اپنے ریسورسز اگر غلط کام پر نہ لگائیں, اچھے کام پر لگائیں. اور دوسرا آپ نے, you have to bring religion to yourself, not overall to the world. ناظرین, تو آپ دیکھ رہے تھے ملاقات جناب زین جیون جی از اے میگنیٹ آف بے ایریا. بے ایریا ایوری تھنگ, Sacramento, Utah, San Francisco, San Jose, Fremont, everything is here. Thank you very much, sir. God bless. Thanks for your time. Thanks for that. That's good. Good to see you again. ਜਿੱਥੇ ਪਿੱਪਲਾਂ ਦੀ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਛਾਂ, ਬਹਿ ਤੱਕਦੀ ਸੀ ਚਾਰ ਖਾਵੇ ਮਾਂ. ਜਿੱਥੇ ਪਿੱਪਲਾਂ ਦੀ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਛਾਂ, ਬਹਿ ਤੱਕਦੀ ਸੀ ਚਾਰ ਖਾਵੇ ਮਾਂ. ਓਏ ਓਹ ਮੇਰਾ ਪਿੰਡ ਸੱਜਣਾ, ਓਏ ਓਹ ਮੇਰਾ ਪਿੰਡ ਸੱਜਣਾ. ਜਿੱਥੇ ਪਿੱਪਲਾਂ ਦੀ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਛਾਂ. ਉਹ ਕੰਧਾਂ ਕੋਠਿਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਹਵੇਲੀਆਂ, ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਖੇਡੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ. ਉਹ ਕੰਧਾਂ ਕੋਠਿਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਹਵੇਲੀਆਂ, ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਖੇਡੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ. ਮਿੱਠੇ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਵੀ ਮਿੱਠਾ ਜੀ ਦਾ ਨਾਂ, ਓਏ ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਿੰਡ ਸੱਜਣਾ, ਓਏ ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਿੰਡ ਸੱਜਣਾ. ਜਿੱਥੇ ਪਿੱਪਲਾਂ ਦੀ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਛਾਂ.
नादिर, आज मैं यहाँ सैक्रामेंटो में मौजूद हूँ. जैसे जानते हैं कि सैक्रामेंटो से मैंने कई स्टोरीज़ की हैं जो बड़ी मशहूर हुई हैं, जिसमें एक एग्रीकल्चर थी और जावेद अख्तर साहब से मुलाकात हुई थी और एक टूर था सैक्रामेंटो का. जैसे जानते हैं सैक्रामेंटो बहुत ही कदीम ये शहर है और पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तानी यहाँ पे 1906 उससे पहले भी आबाद है. यानी कि पाकिस्तानी नहीं कहते थे, मुसलमान, क्योंकि उस ज़माने में तो ना पाकिस्तान था ना इंडिया था, ब्रिटिश इंडिया होता था. सब कॉन्टिनेंट यहाँ पे लोग आके आबाद हुए, खेती बाड़ी शुरू की और यहाँ पे सबसे कदीम मस्जिद भी है. मैं पहले भी बता चुका हूँ कि 1906 से मस्जिद आबाद है यहाँ पे और मीलों से लोग आते थे नमाज़ पढ़ने. आज मेरी मुलाकात एक बहुत ही मुतहर्रिक पाकिस्तानी से हो रही है, जिसका नाम है अकील मुस्तफ़ा, जिनसे मेरी मुलाकात का ज़रिया पाकिस्तानी और पाकिस्तान डे, क्रिकेट और मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के हवाले से हुआ. और मैंने देखा कि ये एक बहुत ही पैट्रियाटिक और बहुत एक सच्चे महबूल वतन इंसान है. तो मैंने कहा कभी इनसे मुलाकात होगी और सह हासिल गुफ्तगू करेंगे इनसे. जनाब मुस्तफ़ा अकील साहब, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सर. कैसे मिजाज है? अल्लाह का शुक्र. आप खैरियत से हैं आप? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह. हमारे नाज़रीन को बताइए थोड़ा सा अपने बारे में कि आपने क्या कुछ किया अपनी ज़िंदगी में और अमेरिका आपका कैसे आना हुआ? तो 2002 में जब आया हूँ मैं यहाँ पे, तो फिर आके अपना एक वही स्टार्ट किया जैसे एज सारे वर्कर्स, सारे इंसान आके ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं. बेसिकली ज़िंदगी का आगाज़ तो यहीं से हुआ ना. पाकिस्तान में तो एक स्पाइल लाइफ गुजारी है. वहाँ पे कोई काम करने वाले की जिम्मेदारी, सारा दिन दोस्तों के साथ घूमना फिरना, ठीक है जी. और इसके अलावा तो कोई काम नहीं था वहाँ पे. तो फिर जब यहाँ पे आए तो यहाँ पे आके काम करना पड़ा. जब काम करना पड़ा तो फिर हमने कहा कि चलो, जब बंदा या तो काम करता है बंदा कि बिल्कुल डल सा हो जाता है, लेज़ी सा हो जाता है, या फिर करता है पूरे तरीके से करता है. तो उनमें से एक मैं था. मैंने कहा चले इंशाल्लाह जब काम करना ही पड़ा है तो फिर इंशाल्लाह सही प्रॉपर काम करें. तो फिर मैंने स्टार्ट किया एक कोरियर कंपनी से, जिससे उसमें मैंने कोई 4 या 5 ईयर एक जॉब की है एज ए डिलीवरी मैन विद बैंक ऑफ अमेरिका, US बैंक, ऑल द बैंक कैरियर थे हम. मोस्ट लाइकली चेस बैंक था हमारे पास. तो इस तरह तो फिर आफ्टर 4-5 ईयर्स मैं और मेरे भाई हैं सलीम, जिन्होंने हमने फिर कहा कि चलो एक अपना काम क्यों ना स्टार्ट करें. तो फिर हमने वो एक अपनी कंपनी बनाई और उससे हमने ये काम स्टार्ट कर लिया. तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारा फर्स्ट बिजनेस है और था. उसके बाद फिर हमने सोचा कि यार कुछ और किया जाए. ठीक है, हर बंदा जो सोचता है कि कुछ ना कुछ एक जगह पे आपने 10-15 साल मैंने गुजारे हो, मैंने कहा यार कुछ और. तो फिर फूड बिजनेस ऐसे मुझे इतना कोई नॉलेज भी नहीं था, इतना कोई है नहीं, बस शौक था कुकिंग करने का घर में ही. नॉट अ प्रोफेशनल कुक, नॉट बस होम कुक. अंडा वगैरह फ्राई कर लेता था या चाय का कप बना लेता था. तो फिर बस फिर मैंने देखा था कि हमारी सैक्रामेंटो कम्युनिटी में इसमें बहुत सारे पाकिस्तानी रेस्टोरेंट हैं. मैं चाहता था कोई थोड़ा सा ऑथेंटिक सा, कोई टिपिकल सा, यूनिक सा हो, जिससे पता लगे हमारा कल्चर का सारा कोई प्रमोट किया. मैंने कहा यार इस तरह कोई ऐसी चीज़ बनाएं जिससे कि लोग आके कहें यार कोई चीज़ है आप वाओ, सिटिंग के लिए हिसाब से कोई अपनी देश की यादें जो सी हैं. आप भले जितने मर्जी सालों साल यहाँ पे लोग रहते हैं, उनमें से मैं भी हूँ, सालों साल यहाँ पे लोग रहते हैं, लेकिन आपको कोई भी पाकिस्तानी चीज़ या अपने देश की कोई चीज़ या अपने पंजाब की कोई चीज़ या अपने जहाँ पे भी आप बिलोंग करते हैं पाकिस्तान से, तो आपको कोई चीज़ मिलती है तो आप बड़े खुश होते हैं, आपके फेस एक्सप्रेशन देखने वाले होते हैं. तो वो चीज़ लेके मैं यहाँ पे आया. मैंने कहा यार बिज़नेस पर्पस, बिज़नेस तो है ही है, लेकिन वो बिज़नेस में मैंने कहा यार कोई चीज़ ऐसी हो जिससे लोगों को अपने देश की यादें जो सी ना वो बसता रहे. फिर मैंने बड़ा सोचा कि हवेली का नाम, रेस्टोरेंट को नाम बड़े बड़े थे. हमारे यहाँ हवेली होती थी, ठीक, बड़ी मशहूर हवेलियाँ होती हैं हर गांव में, हर जगह पे हवेली होती है. तो मैंने कहा यार क्यों ना हवेली इसका नाम रखा जाए. तो मैंने अपनी वाइफ से मशवरा किया, दोस्तों से मशवरा किया. उन्होंने कहा जी दैट वाज रियली यूनिक नेम. और यूनिक तो इसी लिहाज से है कि वो हमारे पंजाब के लिहाज से, बट एवरीबडी नोज हवेली. तो माशाल्लाह वो आर वेरी फेमस. 7-8 मंथ में हम बहुत सारा हमने रिव्यूज़, बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं. 7-8 मंथ हमने इस बिज़नेस को स्टार्ट किए हुए है. तो माशाल्लाह हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड मिला है.
ٹھیک ہے. ایک نام سے حویلی کے ایک ہمارے پاس جو ہمارے جو کھانے تھے وہ بڑے شاندار ہیں, بڑے آپ آنیسٹلی وہ اپنے اوتھینٹک فوڈز ہیں, کیونکہ اس میں ان فوڈز میں ہم نے کبھی بھی کوئی پروسیس فوڈ نہیں کیا, پروسیس مسالہ کوئی نہیں ڈالا ہم نے. میں نے دیکھی آپ کی ہے, آپ اوپن ایئر بھی آپ کا پروگرام ہے وہاں پہ. ہاں جی, انشاءاللہ جس سمر میں ہم ایک بنا رہے ہیں آؤٹ ڈور, اس کو ہم ڈیرے کا نام دے رہے ہیں لائیو باربیکیو. باہر آؤٹ سائڈ ہوگی آپ کے, توا کڑا کٹ ہوگا آؤٹ سائڈ, تو وہ ایک ڈیرے کی شکل میں ہم بنا رہے ہیں, بڑا یونیک سا ڈیرا بنا رہے ہیں. حویلی کے اندر ایک ڈیرا بنا رہے ہیں. پورا جو کانسیپٹ دیا ہے حویلی کا کانسیپٹ دیا ہے. ہاں جی, ٹوٹل ہمارا حویلی کا کانسیپٹ ہے جی. واک تھرو کریں یہاں پہ, ہاں لگتا ہے کہ آپ پاکستان کے کسی ریسٹورنٹ میں آ گئے ہیں. بالکل, آپ پاکستان کے کسی ریسٹورنٹ میں آئے, آپ انشاءاللہ دیکھیں گے یہاں پہ ہم نے بینکویٹ ہال بھی آپ کے پاس ہے. ہمارے پاس بینکویٹ ہال بھی ہے بڑا, ہمارے پاس 150 to 170 پیپل لوگ کا ایک ہال ہے چھوٹا سا. اس کے علاوہ ہم نے ریسٹورینٹ کے اندر چھوٹے چھوٹے ڈھابے سے بنائے ہیں, جیسے پپو پان شاپ ہے. پپو پان شاپ ہے آپ کے پاس ہے. ہاں, پھر چھوٹو چائے والے کا ہم نے ایک اسٹال سا بنایا ہوا ہے. بوٹا کڑھائی والا ہم نے اسٹیشن بنایا, بوٹا کڑھائی والا وہ کڑھائی بناتا ہے وہاں پہ آ کے. تو اس طرح ہم نے اس کو تھوڑا سا کیا ہے, ایک پرائیویٹ نیا کانسیپٹ لے کے آئے جو دوسروں کے پاس نہیں ہے. کہہ سکتے ہیں امریکہ میں نیا کانسیپٹ ہے, لیکن ہاں بیس آن پاکستان. تو آپ پاکستان کی ایکٹیویٹی سے بھی کافی متحرک ہیں, کافی کرتے ہیں, تو اس کے بارے میں بتائیے آپ. پاکستان امریکن ایسوسیشن سے جو ہے, میں ان کا ایک بورڈ کا ڈائریکٹر ہوں. جب میں یہاں پہ آیا تھا تو ایسا سچا کچھ کرنے کو نہیں تھا. بہت سارے ہمارے جتنے بھی اولڈ لوگ تھے جو کہ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں سینئر سٹیزن تھے, وہ انہوں پاکستان امریکن ایسوسیشن تو بہت لانگ ٹائم اگو ان سیکرامنٹو میں ہے, اور بڑی فیمس اور بڑی مشہور یہ ایک آرگنائزیشن ہے پاکستانیوں کی. پھر جب ہم اس وقت ہم بھی ینگ تھے 2002 میں, تو ہم نے وہ جب انکلز نے جتنے تھے وہ انہوں نے ہمیں کہا کہ یار آپ اس کو ٹیک اوور کر لو, آپ ینگ بلڈ ہو تو اس کو آگے لے کے چلو. تو پھر ہم نے کیا, اس حساب سے پھر ہم نے پاکستان ڈیز ہو رہے تھے, تو پاکستان ڈیز میں تھے, تھا میرے اندر کہ یار یہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ڈیز مناتے ہیں, تو پاکستان کے لیے کچھ کریں. تو وہ ایک آرگنائزیشن ایسی تھی پاکستان امریکن ایسوسیشن, جس کو اس میں میں نے شمولیت کی. اس میں میں نے جب کیے تو وہ ہم کچھ بورڈ کے 16-17 لڑکے تھے, تو وہ بڑا ماشاءاللہ سب میں بڑا جوش تھا اور بڑا تھا. تو اس کو ہم نے اس کو سٹارٹ کیا فرام اس پارٹ سے لے کے, یہ غالباً 2003 میں یا 2003 میں نے اس کو جوائن کیا تھا. کوئی بھی پاکستانیوں کو کوئی پرابلم ہوتی ہے تو یہ پاکستانی امریکن ایسوسیشن بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے اس میں. پاکستان ڈیز ہوتے ہیں, بسنت میلہ آج کل ہم نے لاسٹ 2 ایئر سے اسٹارٹ کیا ہے, which is very famous, very successful. یہ آپ کے بسنت میلہ جو ہے کافی کامیاب جا رہا ہے. بہت کامیاب جا رہا ہے جی, ٹھیک ہے. اس میں اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, پتنگیں اڑائی جاتی ہیں, وہی ڈھول دھمکے ہر چیز. آپ کا یہاں پہ عمل دخل کیا ہے پولیٹیکل لیول پہ, یعنی کہ یہاں کے جو پولیٹیکل مین اسٹریم پالیٹیشین ہیں ان سے آپ کے کیسے تعلقات ہیں؟ پاکستانی امریکن کمیونٹی کتنی ایکٹیو ہے؟ پاکستانی کمیونٹی کافی ایکٹیو ہے. پاکستانی کمیونٹی اب کافی حد تک مین اسٹریم میں آ رہی ہے, ٹھیک ہے جی. وہی ہے کہ جب آپ کسی چیز کو لیڈ کرتے ہو, شعور دیتے ہو, تو وہ پھر آہستہ آہستہ اس طرف ہوتے ہیں. آج کل ہم ہو رہے ہیں. ابھی جو حالات چینج ہو رہے ہیں اس کے حساب سے پاکستانی کی کیا فیلنگ ہے؟ اللہ پہ بھروسہ رکھو, انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. لیکن ہاں دیکھیں, کوئی بھی چیز ایسی نئی آپ کو ملتی ہے تو بندہ شاک ہوتا ہے. بندے کو تھوڑا سا ہوتا تو ہے کہ یار اچھے بھلے ٹھیک تھے, اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کر دیا, یہ لوگ گورنمنٹ چینج ہونے سے کیا کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ ایک ہلکے میں آپ چل تو رہی ہے, گاسپ تو چل رہی ہے. پہلے کون آئے تھے؟ آپ کے والد صاحب آئے تھے, آپ آئے تھے, کون آئے تھے پہلے؟ نہیں, ایکچولی سب سے پہلے میرے بڑے بھائی آئے تھے, شکیل کسانہ ان کا نام ہے, وہ آئے تھے یہاں پہ. اس کے بعد پھر میرے دوسرے بھائی آئے ہیں, پھر میں آیا ہوں, پھر چوتھے بھائی ہیں. ابو تو بہت بعد میں ہیں. ابو تو میرے خیال کوئی لاسٹ 5 ایئر سے وہ آتے ہیں, 4 مہینے 6 مہینے یہاں پہ رہتے ہیں, پھر پاکستان چلے جاتے ہیں. ہاں, تو وہ
ही लाइक पाकिस्तान यार, पाकिस्तान में उनके लिए ज़्यादा चार्म है, पाकिस्तान में ज़्यादा एक्टिविटी, दोस्त यार हैं, ज़्यादा एक्टिविटीज़ है वहाँ पाकिस्तान में। हाँ, पाकिस्तान में ज़्यादा एक्टिविटीज़। कितनी बड़ी फैमिली आपकी, पूरा खानदान कितना बड़ा है यहाँ पे? हम जी माशाल्लाह वैसे तो हम 7 बहन भाई हैं, अब्बू अम्मी वो भी हमारे साथ यहाँ पे अब रह रहे हैं, 2 बहनें हमारी पाकिस्तान में रहती हैं और बाकी 5 हम बहन भाई यहाँ पे रहते हैं। 4 भाई हैं, 3 बहनें हैं, तो 2 बहनें पाकिस्तान में रहती हैं, 1 बहन यहाँ पे रहती है, तो माशाल्लाह 7 मेंबर हैं फैमिली के। हाँ। तो माशाल्लाह हालात अच्छे हैं सेक्रेमेंटो में, कम्युनिटी यूनाइटेड है। हाँ जी, कम्युनिटी माशाल्लाह बड़ी यूनाइटेड है, बड़ी ज़बरदस्त कम्युनिटी है सेक्रेमेंटो की। एक दूसरे को हम यहाँ पे फैमिली की तरह रह रहे हैं, हम हर बंदा एक दूसरे को जानता है। अच्छा, हर बंदा एक दूसरे को जानता है, हर बंदे को पता है कि यार ये कौन है और कहाँ से बिलोंग करता है और क्या है इसका बैकग्राउंड है और क्या, वो बड़ी रिस्पेक्ट है हर बंदे, हर बंदा एक दूसरे की बड़ी रिस्पेक्ट करता है। आपकी कढ़ाई माशाल्लाह मैंने देखा बड़ी ज़बरदस्त होती है। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह कढ़ाइयाँ बहुत मशहूर कौन कौन से खाने की एक्सपर्टीज आपकी जो बेहतरीन बनाते हैं आप? बेहतरीन मटका गोश्त आज तक किसी ने नहीं बनाया बे एरिया सेक्रेमेंटो में, बड़ा पॉपुलर है। कढ़ाइयाँ बड़ी पॉपुलर हैं, नहारियाँ भी बिल्कुल पाकिस्तान की तरह से, बिल्कुल पाकिस्तान स्टाइल नहारी। जी हाँ, हलीम भी असली पाकिस्तानी खाने हवेली में मिलेंगे आपको। आएँ तशरीफ़ लाएँ और ख़ुद डिसाइड करें, इंशाल्लाह गारंटी आपको बेस्ट खाने, बिल्कुल पाकिस्तान वाला मज़ा आ जाएगा, जैसे फूड स्ट्रीट पे बैठे खा रहे हैं आप या किसी एलिगेंट रेस्टोरेंट में खा रहे हैं आप। नाज़रीन, तो वक्त है आपके मशहूर सेगमेंट द लोकल ग्लोबल। नाज़रीन, आइए देखते हैं कि आज हमारे नुमाइंदेगान ने मुख्तलिफ शहरों से क्या क्या रिपोर्ट भेजी है। मुलाहिज़ा फरमाइए द लोकल ग्लोबल। मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए, दामने मुस्तफ़ा जिनके हाथों में है उनको रोज़े जज़ा। दुनिया भर समेत अमेरिका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतवाले और दीवानों की बड़ी तादाद हमेशा निहायती एहतराम और अक़ीदत से नबी का मिलाद मुनक़्क़द करती है और मुहसिन इंसानियत को भरपूर तरीके से ख़राज अक़ीदत पेश करती है। लॉस एंजलिस के मोमिन लॉज में बकाली ग्रुप की जानिब से अज़ीम शान मिलाद मुनक़्क़द किया गया। मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए, दामने मुस्तफ़ा जिनके हाथों में है उनको रोज़े जज़ा और क्या चाहिए अल्लाह। ताजदारे हरम कोई अपना नहीं, अपना नहीं कोई अपना नहीं, गम के मारे हैं हम आका कोई अपना नहीं, गम के मारे हैं हम। और मौजूदा हालात को देखते हुए एक नहायत ही बड़ा इज्तिमा वहाँ मौजूद था। बच्चे, बूढ़े, जवान, ख़वातीन सभी वालिहान अंदाज में अपने नबी का मिलाद मना रहे थे। मारूफ नात ख्वां और मुक़र्रनीन ने भी खिताब किया और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर भरपूर रोशनी डाली। वो आखिरी पैगाम, वो आखिरी किताब यही पैगाम देती है। रब ताला फरमाता है बश्शिरिल मुमिनीना बिअन्न लहुम मिनल्लाहि फज़लन कबीरा, ईमान वालों को बशारत दे दो, ईमान वालों को खुशखबरी दे दो, ईमान वालों को मुजदाए जा फिजा सुना दो कि अल्लाह ने तुम्हें फजल कबीर अता फरमा दिया। और सलाम अक़ीदत पेश किया। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम का सलावतुल्लाह अलैका। बदल दे दिल की दुनिया, दिल बदल दे खुदाया फजल फरमा, दिल बदल दे। मैं हूँ खुदाया फजल फरमा, दिल बदल दे, खुदाया फजल फरमा, दिल बदल दे, खुदाया फजल फरमा, दिल बदल दे।
امریکہ میں مسلم امریکن تشویش کا شکار ہیں اور ان کے سامنے آنے والے حالات کی کوئی واضح تصویر نہیں ہے. عرصہ 40 سال یا 50 سالوں میں مسلم امریکن کوئی مربوط اور مضبوط آرگنائزیشن کی تشکیل دینے میں ناکام رہے ہیں. چند آرگنائزیشن ہیں جو صرف فلسطین یا عرب کے مسائل کو طرف مائل ہیں. نہ ہی آنے والی نسلوں کے لیے کوئی واضح مضبوط منصوبہ بندی کی گئی ہے. اسی طرح کے شہر آباد کر دیا اور آب نکاسی کا کوئی بندوبست نہیں. فی الوقت دور ریپبلکن اور ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں مسلمانوں میں کوئی لیڈرشپ نہیں جو مقامی پاکستانی امریکن مسلم امریکن کے مسائل کو وائٹ ہاؤس تک رسائی کرا سکے. مختلف آرگنائزیشن چھینا جھپٹی سیاست اور لیڈرشپ کنٹرول کا شکار ہیں اور یہی حال مساجد کا ہے جس میں عربی کنٹرول، پاکستانی کنٹرول، بنگلہ دیشی کنٹرول کے چکر میں کافی پیچھے رہ گئے ہیں. پردیش کے مسائل کو چھوڑ کر موجودہ آنے والے دور کو دیکھنا ہوگا. اسی سلسلے میں ڈاکٹر مونس کی رہائش گاہ پر جناب فرید صاحب اور امام زبیری کے تعاون سے نہایتی مضبوط اور ووکل سینیٹر لنزی گرام کو بلایا جہاں مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی جس میں مختلف ملکوں کے لوگوں نے شرکت کی جس میں مسلم بین، امیگریشن کے مسائل، ہیٹ کرائم، مسلم دشمنی، مسلم نفرت جیسے مسائل زیر غور آئے. لنزی گرام نے کہا کہ مسلم بین اصولاً بالکل غلط ہے اور مسلمانوں کو سنگل آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. مسلمانوں اور مسجد پر حملوں کے سلسلے میں زور دیا جائے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کھل کر اسلام اور فوبیا پر اپنا بیان دیں تاکہ حالات کو نارملائز کیا جا سکے. Most Americans are not buying this approach. Over 60% of the people don't want to build a wall. I want a secure border. You're not going to build a 2,200-mile wall. You just physically can't do it. You do need to secure your border. Most people did not support the so-called Muslim ban. America is a good place. President Trump is either going to moderate himself or his presidency is going to slip away. I don't want him to fail. I don't want any president to fail. I want him to succeed. Did you hear me mention one time Pakistan's nuclear arsenal? Did you hear me mention one time we got to tell the Pakistani army they got to give up their nuclear? You know why? I don't ever think 1 minute about Pakistan launching a nuclear attack on Israel or India or anybody else. اس وقت امریکہ میں نہایتی شدید مسلمانوں سے نفرت کا اظہار زور پکڑ گیا ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مسلسل مسلمانوں کے خلاف نفرت آویز جملوں سے بڑھاوا ملا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں نے کس تشویش کا اظہار کیا ہے. کہا جاتا ہے کہ اس وقت مسلمانوں کے لیے اگر امید کی کوئی روشنی ہے تو وہ لنزی گرام، سینیٹر اور جان مکین ہیں جو مسلمانوں کے مسائل کو آگے بڑھا رہے ہیں. جناب آج ہم یہاں لاس اینجلس کیلیفورنیا میں ہیں اور جاوید جو ہے بومان سے آئے ہوئے ہیں. آج لنزی گرام کا فنڈ ریزنگ ہے اور کچھ ہم نے بات چیت کرنی ہے ان سے کہ آنے والے وقت میں ہوگا کیا مسلمانوں کے بارے میں، پاکستانیوں کے بارے میں. میرے خیال سے تو ایسے ہی چلے گی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی whatever ڈونلڈ ٹرمپ از that's what he is. تو اس حساب سے اس کو دیکھتے ہوئے ایگزیکٹو آرڈرز اسی طرح کے آتے رہیں گے، اس کو چیلنج بھی ہوتے رہیں گے، انہی کے ریپبلکن ججز بھی اس کو کرتے رہیں گے. بلکہ جو یہ آج کا جو اسپیشلی جو میں نے ٹرپ یہ لگایا ہے تو آئی ایم ویری ایکٹیو ڈیموکریٹ بٹ وائی آئی ایم ہیئر ٹوڈے to speak to Lindsey Graham as a Republican senator. We need about 3 to 4 senators from Republican side who would openly speak and oppose his unnecessary, unfair executive orders. So this is what we really need to do. I mean, it's a 48, sort of a 48-52 is the Senate ratio. So if we get 3 people from Republican side will start opposing his all his movements, then this presidency for 4 years doesn't mean anything. ڈاکٹر صاحب ساتھ ہیں سید مونس، نیورولوجسٹ، پین مینجمنٹ کا ایکسپرٹ ہیں، سینئر ایم ڈی ہیں ماشاء اللہ یہاں پہ کیلیفورنیا میں. ماشاء اللہ بڑی ریپوٹیشن ہے ان کی، بڑا ایسا نام ہے ان کا. ڈاکٹر صاحب آپ نے جو بلایا ہے لنزی گرام کو، از اے ویری امپورٹنٹ سینیٹر ایکچولی. Yes, yes. And really we have to really discuss with him what the issues going on. Yes. What going to happen? What going to happen with the Muslims? What going to happen with the Pakistani Americans? Those are legally here contributing in American economy. So, and this is the issue why we need somebody, our voice in the White House. And he's been pretty vocal about Muslims, him and John McCain both. So we want to try to bring the issues that the community is facing right now, the stress the community is facing. The people are very, not scared, but kind of anxious. کیا سمجھتے ہیں آج کل جو یہ حالات رونما ہو رہے ہیں امریکہ میں، اس کو ہم کس طرح سے مسلمان فیس کریں گے؟ مسلمانوں کو آپس میں مل کر کام کرنا چاہیے. جو مسلم آرگنائزیشنز ہیں لوکل لیول کے اوپر اور نیشنل لیول پر سب مل کر کام کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ وی شوڈ بی کریٹنگ الائنسز. شاہ نواز حلال تندوری ریسٹورنٹ کا ایک اور دھماکہ.
खुल्ला डुल्ला ओपन बारबेक्यू हर इतवार को पाइनएप्पल अवार्ड लिटिल इंडिया में जरूर जाइए। शाहनवाज का ओपन बारबेक्यू जूसी मजेदार चटखारेदार जरूर जाइए और अपनी फैमिली को भी ले जाइए। ओपन बारबेक्यू एट शाहनवाज हलाल तंदूरी रेस्टोरेंट। Z and Fashion brings you Fashion Exhibition 2017 on Saturday, March 4th at Crown Plaza, Austin, and Sunday, 5th March at Noah's event venue, Houston, Texas. This exhibition will present an opportunity to buy all bridal and semi-bridal dresses as well as the latest formal and casual outfits and eye-catching jewelry. For sponsorships and stall bookings, please call 630-776-9407. Download the mobile app ZN Fashions. Chandni Exclusive, North America's one-stop destination in Chicago. Choose from our one-of-a-kind signature designs or meet our expert designers to create a truly unique custom-made bridal dress. Hassle-free, on-site fitting and alterations available with our friendly and professional staff. Chandni Exclusive. Let us make your big day brighter. For more information, call 773-973-6000 or visit chandniexclusive.com. The Human Development Foundation, celebrating 20 years of service. Help make the world more equal. We choose to help people fulfill their dreams because we care. The Human Development Foundation has educated over 13,000 children in their 94 schools. 12,000 adults have learned vocational skills, and over 1.5 million people have benefited from their community health centers. Together, we can change the world. सफीर पाकिस्तान की 11वीं अवार्ड नाइट की तकरीब की भरपूर तैयारियां, आला पेशकश की शानदार मिसाल 25 साल से लगातार। जियो का मारूफ प्रोग्राम सफीर पाकिस्तान पेश करता है रंगारंग प्रोग्राम, कामयाब तरीन लोगों की पहचान और उनकी खिदमत का एतराफ। बरोज इतवार विंडहम होटल इनहाइम कैलिफोर्निया, कामयाबियों कामरानियों की कहानी सफीर पाकिस्तान की ज़बानी। मज़ीद मालूमात के लिए आज ही कॉल करें। नादीन, आप देख रहे थे अपना पसंदीदा प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान। सफ़ीर पाकिस्तान तलाश कर रहा है मुख्तलिफ नुमाइंदों की, कैमरामैन्स की। नेशन वाइड हमारी सर्च है, तलाश है, लेकिन हमें सिर्फ तजर्बेकार एक्सपीरियंस लोग चाहिए जो हमारे साथ काम कर सकें। इसके अलावा आप देख रहे हैं एक अखबार अंग्रेज़ी का आ रहा है, जैसे आप देख रहे हैं पाकिस्तान न्यूज़ रूम हमने जारी किया है ऑनलाइन न्यूज़पेपर, जिसमें हम मेन स्ट्रीम की न्यूज़ें ज़्यादा आपको दिखा रहे हैं। वो एक शदीद कमी थी, एक वैक्यूम था उसका, तो हम वो लेकर आ गए इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी। ये बहुत ही पॉपुलर अखबार होगा। इसके अलावा diplomaticties.net की भी शुमार आ चुका है, आप जाके देख सकते हैं। diplomaticties.net पे आप मुख्तलिफ फीचर आर्टिकल देख सकते हैं। नाज़रीन, सफ़ीर पाकिस्तान की अवार्ड नाइट जो है बड़े ज़ोर शोर से जारी व सारी है। मुख्तलिफ शहरों से नॉमिनेशन आ चुके हैं, अब हम फाइनल टच में हैं इंशाअल्लाह ताला। ये बहुत ही रंगीन और कलरफुल प्रोग्राम होगा, बहुत अच्छे मज़ेदार खाने होंगे, फूड फेस्टिवल होगा और मुख्तलिफ लोगों से आप नेटवर्किंग करने का आपको मौका मिलेगा। अपनी टेबल, अपनी सीट, टिकट अभी हासिल कर लें, क्योंकि इसमें बहुत टाइट सिचुएशन जा रही है। काफ़ी लोग आ रहे हैं, मुख्तलिफ शहरों से आ रहे हैं, पाकिस्तान से, दुबई से, सऊदी अरब से, कहाँ से लोग इसमें शिरकत करने आ रहे हैं, क्योंकि हमेशा सफ़ीर पाकिस्तान की अवार्ड नाइट इज़ ए आइकॉन अवार्ड नाइट ऑफ द पाकिस्तानी अमेरिकन। नाज़रीन, इसके साथ ही आपका मेज़बान वक़ार खान आपसे जा चाहेगा जुमले के साथ अपने सफ़ों में इत्तेहाद रखें और जहाँ तक पहुँचे मोहब्बत का पैगाम आप पहुँचाएँ और मोहब्बत करें लोगों से, नफ़रत कम करें। आज के दौर में सोशल मीडिया पे अपने स्टेटमेंट, कमेंट देख भाल कर डालिए। इसके साथ ही आपका मेज़बान वक़ील खान आपसे जाना चाहेगा अपनी प्रोडक्शन टीम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद। हर जगह हर पल आपका अपना सफ़ीर पाकिस्तान नज़र आता है।